घर की मुलाजमा रोज मुझे कहती, डॉक्टर साहबा आप नाइट शिफ्ट मत किया करें, आपके हिस्से की सजा मुझे भुगतनी पड़ती है। मुझे इसकी बातों की समझ ना आती। एक रोज मेरी तबीयत खराब हो गई तो अपनी जगह किसी और को ड्यूटी देकर मैं अचानक जल्दी घर आई तो मेरे कमरे से चीखों की आवाजें आ रही थी। शोहर तो घर पर था नहीं, मगर जब कमरे का दरवाजा खोला तो सामने का मंजर देखकर मेरी रूह कांप गई कि छोटी बेटी मैं कई दिनों से देख रही थी कि मुलाजमा बार बार मेरे पास आती थी और कुछ कहे बगैर ही पलट जाती थी। शायद वो मुझसे कोई बात करना चाहती थी। जब मैंने उसे 3-4 बार यही रवैया अपनाए देखा तो एक दिन मैंने उससे पूछ लिया कि खैर तो है, क्या तुम्हें कोई बात करनी है। मुझे लगता था कि शायद उसे पैसों का मसला होगा, क्योंकि अक्सर गरीब लोगों का यही तो होता है कि इन्हें हर वक्त तो बस पैसों की ही जरूरत होती है। तो मैंने इसीलिए उससे पूछ लिया कि पैसों की जरूरत तो नहीं तुम्हें। कहने लगी, नहीं बेगम साहबा, मुझे पैसों की कोई जरूरत नहीं, बल्कि मैं तो आपसे कोई और बात करना चाहती थी। के चेहरे पर फिक्रमंदी के आसार नजर आ रहे थे। मैंने उसे कहा कि जल्दी बताओ, मुझे अस्पताल के लिए देर हो रही है। तो कहने लगी कि मैं बस आपसे यही कहना चाहती हूँ कि आप नाइट शिफ्ट ना किया करें। ये बात कहने का क्या मतलब है कि मैं नाइट ड्यूटी ना करूँ? वो होती कौन थी मुझे ये मशवरा देने वाली? मुझे गुस्से में देखकर वो बगैर कुछ कहे जल्दी से वहाँ से भाग गई। मैंने सोचा कि शायद मेरे जाने के बाद उसे घर के ज्यादा काम करने पड़े होंगे, इसलिए ऐसा कह रही होगी। खैर, मुझे वैसे भी काफी दिनों से इसका रवैया कुछ मशकूक ही लग रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि मुझे इस पर नजर रख ही लेनी चाहिए और पता चलाना चाहिए कि आखिर इसके दिमाग में चल क्या रहा है। मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या कहना चाहती है और क्या कर रही है। मैं अस्पताल चली आई। मेरे वैसे तो एक अरसे तक दिन की ड्यूटियां ही थी, मगर अब पिछले 2 साल से मैं नाइट शिफ्ट कर रही थी और मुझे इसमें इसलिए भी कोई मसला नहीं होता था कि अब तो बच्चे बड़े हो गए थे और वैसे भी मैंने मुलाजमा को फुल टाइम के लिए रखा हुआ था कि वो दिन रात हमारे घर में रहे और शाम को तो मेरा शोहर भी घर चला जाता था, तो इसलिए मुझे कोई फिक्र नहीं होती थी। लेकिन पिछले कुछ दिनों से मुलाजमा के बारे में मुझे अजीबोगरीब से ख्यालात आ रहे थे। पता नहीं क्यों ख्यालात आ रहे थे, कहीं वो मेरी पीठ के पीछे कुछ गलत न कर रही हो। अक्सर मैं साथी खवातीन की बातें सुनती थी कि ऐसे ही कोई औरत अपने घर को अपनी मुलाजमा के सर पर छोड़कर नौकरी करती थी, तो उसके शोहर ने उसकी मुलाजमा से ही अफेयर चला लिया और छुप कर दूसरा निकाह भी कर लिया। जब से मैंने ये खबर सुनी थी तो चैन नहीं मिल रहा था। एक तरफ मुझे अपने शोहर पर मुकम्मल एतबार था कि हरगिज मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकता, और मुझे उस मुलाजमा पर भी एतबार था कि वो एक शरीफ औरत है। लेकिन फिर मैंने सोचा कि किसी को बदल देर नहीं लगती। मैंने अपने शोहर और मुलाजमा पर नजर रखने का फैसला कर लिया। मैं सुबह देर तक सोई रहती थी, इसलिए मेरे शोहर मुलाजमा के हाथ का ही नाश्ता करके चले जाते थे। मैंने सोचा कि मुझे खुद उठकर उनका नाश्ता बनाकर देना चाहिए, लेकिन सारी रात ड्यूटी करने के बाद मैं इतनी थक जाती कि अगली सुबह मेरी आंखें नहीं खोल पाती थी। अगले कुछ दिन यूं ही सुकून से गुजर गए। मुझे बज़ाहिर ऐसी कोई बात नजर नहीं आई तो मैं भी मुतमईन होगी। लेकिन फिर से एक दिन वो मेरे पास आकर कहने लगी, बेगम साहब, अगर आप मेरी बात माने तो आप अपनी ड्यूटी दिन के औकात में करवा लें। आपके जाने के बाद आपके किए की सजा मुझे भुगतनी पड़ती है। वो बहुत गुस्से से कहकर वहाँ से चली गई तो मैं चौंक कर रह गई कि मेरे हिस्से की इसका क्या मतलब हो सकता था। कहीं वो मेरे हिस्से का वक्त मेरे शोहर के साथ तो नहीं गुजार रही थी। मैं ये सोच सोच कर पागल हो गई थी। ये सोचते ही मेरे तो पैरों तले से जमीन ही निकल गई थी। लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, वो वैसे ही कह रही होगी। लेकिन फिर भी मुझे जानना तो चाहिए था कि आखिर इसकी इस बार की तकरार के पीछे मकसद क्या था कि मैं नाइट शिफ्ट ना करूं। यहाँ तक एक दिन तो मेरी बड़ी बेटी ने भी दबे लफ्जों में मुझे कह दिया, मम्मा आप कोशिश करें कि रात को घर पर ही रहा करें। मुझे समझ नहीं आ रही थी, एक तो नौकरानी और फिर मेरी बेटी। मैं एक डॉक्टर थी और मैंने सारी जिंदगी ईमानदारी से काम लिया था और कभी कोई एक्स्ट्रा फेवर एहसान नहीं लिया था, और अस्पताल वाले जो भी ड्यूटी लगाते हुए मैं खुश दिली से पूरी कर लेती। अभी भी नाइट शिफ्ट के लिए मैंने 2 साल की बात कर रखी थी कि मैं 2 साल में तक मजीद ड्यूटी कर लूंगी, और अब ऐसी अचानक से मैं छोड़कर नहीं जा सकती थी। इसलिए मैंने सोचा कि मुझे कुछ न कुछ तो करना ही होगा। मेरी मुलाजमा का नाम रानी था और वो पिछले 1 साल से मेरे घर पर नौकरी करती आ रही थी।
اور اس سارے عرصے کے دوران نہ تو اسے مجھ سے کوئی شکایت ہوئی تھی اور نہ ہی مجھے اس سے۔ وہ ایک بیوہ عورت تھی جس کے 2 بچے تھے جن کو پالنے کی خاطر وہ میرے گھر پر نوکری کا کام کرتی تھی۔ میں نے اسے ملازمت کے لیے پہلے دن سے ہی کہہ دیا تھا کہ تمہیں یہاں پر ہی رہنا ہوگا۔ اس کے بچے اس کے ماں باپ پالتے تھے اور وہ گاؤں میں رہتے تھے اور وہ اکیلی ہی ہمارے گھر پہ رہتی تھی۔ میں نے اس سے کئی بار کہا تھا کہ اگر تم چاہو تو اپنے بچوں کو بھی یہاں پر بلوا سکتی ہو، میں تمہیں نہیں روک سکتی، جہاں تم رہتی ہو وہاں وہ بھی رہ لیں گے، مگر جانے کیا بات تھی کہ وہ منع ہی کرتی تھی۔ اس کے ساتھ وقت بہت اچھا گزر رہا تھا، اس نے آج تک کبھی کسی کی شکایت نہیں کی تھی، لیکن اب پچھلے کچھ دنوں سے میں دیکھ رہی تھی کہ اس کا برتاؤ کچھ عجیب سا ہو گیا تھا اور وہ بس ہر وقت مجھ سے ایک ہی بات کرتی رہتی کہ میں اپنی ڈیوٹی دن کے اوقات میں کروا لوں، رات کو گھر پر ہی رہوں۔ پتہ نہیں اسے کیا ہو گیا تھا، وہ کیا کرنے والی تھی، مجھے کچھ سمجھ نہیں تھا۔ مجھے سمجھ نہ آتی تھی کہ آخر رات کو ایسا گھر پر کیا ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ اتنا گھبرا کر مجھ سے بات کہتی ہے۔ ایک دن ایسا ہی ہوا کہ میں آن ڈیوٹی ہی تھی کہ اچانک ایک نرس مجھے آ کر کہنے لگی کہ کوئی عورت ہے، بڑی دور سے آپ سے ملنے آئی ہے۔ میں نے پوچھا کیا وہ کوئی مریضہ ہے، کیونکہ اس وقت میری ڈیوٹی ایمرجنسی میں تھی۔ تو کہنے لگی نہیں، وہ آپ کی کوئی رشتہ دار ہے۔ میں حیران ہوتی ہوئی باہر آئی، میرے کون سے رشتہ دار اس وقت مجھ سے ملنے ہسپتال آ گئے تھے۔ میں باہر گئی تو ایک انجان عورت کو سامنے کھا کر پایا۔ میں نے تجسس اور حیرت کے مارے اسے دیکھ کر پوچھا کہ آپ کون ہیں اور مجھ سے کیوں ملنا چاہتی ہیں؟ تو کہنے لگی کیا آپ ہی ڈاکٹر مبشرہ ہیں؟ تو میں نے کہا جی میں ہی ہوں۔ میری بات سن کر اس نے ایک دم سے موبائل کا کیمرہ نکالا اور میری تصویریں کھینچ کر بھاگ گئی۔ مجھے تو کچھ سیکنڈز کے لیے سمجھ نہ آئی کہ میرے ساتھ ایسا کیا ہو گیا تھا، مجھے سمجھ نہ آئی، وہ بھاگ چکی تھی۔ میں جلدی سے اس کے پیچھے بھاگی کہ اس سے پوچھ سکوں کہ اس نے میری تصویریں کیوں بنائی اور وہ کون ہے، لیکن بہت تیز سے باہر بھاگ چکی تھی۔ میں پریشان ہوتی ہوئی واپس آ گئی اور سوچنے لگی یا خدا یہ میرے ساتھ کیا معاملات چل رہے ہیں، کون تھی یہ عورت اور یہاں کس مقصد کے تحت آئی تھی؟ میری چھٹی سے مسلسل مجھے اشارے دے رہی تھی کہ شاید میری زندگی میں کچھ تو بہت غلط ہونے والا ہے۔ ان دنوں میں جانتی تھی کہ وہ اپنے گھر والوں کو اور خاص طور پر اپنے شوہر کو بہت زیادہ نظر انداز کر رہی ہوں، کیونکہ رات کی ڈیوٹیاں بہت تھکا دینے والی ہوتی ہیں اور صبح جب تک میں اٹھتی تھی میرے شوہر دفتر پہنچ گئے ہوتے تھے اور رات کو جب میں نے یہاں پرانا ہوتا تب تک وہ آفس سے آئے ہی نہیں ہوتے تھے۔ عجیب سی زندگی ہو گئی تھی، کافی دنوں سے ان سے بات چیت ہی نہیں ہو پا رہی تھی۔ میں نے یہ سوچتے ہوئے ان کو کال کی کہ ملنا تو نہیں تو چلو کم سے کم کال پر ہی بات کر لیں، لیکن وہ فون نہیں اٹھا رہے تھے۔ پھر میں نے ان کے دفتر میں کال کی تو ان کی سیکرٹری نے بتایا کہ وہ تو پچھلے کئی دنوں سے دفتر ہی نہیں آ رہے۔ مجھے تو اس بارے میں خبر ہی نہیں تھی کہ وہ دفتر جا بھی نہیں رہے یا نہیں، لیکن پریشانی والی بات تو یہ تھی کہ وہ روزانہ گھر سے دفتر کے لیے نکلتے تھے، پھر ایسے کیسے وہ کہیں جا سکتے تھے؟ اگلے دن میں نے سوچا کہ میں چھٹی کر لیتی ہوں۔ جب میں نے یہ بات گھر میں سب کو بتائی تو سب بہت خوش ہوئے، خاص طور پر میری ملازمہ کے چہرے پر تو میں نے واضح طور پر خوشی کے تاثرات دیکھے۔ اور اسی رات میں نے اسے فون پر کسی سے باتیں کرتے سنا۔ وہ کسی کو بتا رہی تھی میڈم صاحب گھر پر ہی شکر ہے کہ آج میری جان چھوٹ گئی، ورنہ تو ان کے حصے کی سزا بھگتتے شاید میرا دام ہی نکل جاتا۔ جب میں اس کے قریب گئی تو اس نے جلدی سے گھبرا کر فون بند کر دیا اور میں نے اس سے جب پوچھا کہ کس سے بات کر رہی تو کہنے لگی کہ کسی سے بھی نہیں، اماں سے اپنے بچوں کا بس حال پال پوچھ رہی تھی۔ مجھے اب رانی کے بارے میں شک ہو گیا تھا کہ یہ کوئی تو کھچڑی پکا رہی ہے، یہ مجھ سے کوئی بڑی بات چھپا رہی ہے یا پھر یہی کسی غلط کام میں مبلوس ہو چکی ہے۔ میں نے سوچا تھا کہ آج گھر پر رہ کے دیکھ ہی لیتی ہوں کہ آخر یہاں پر ایسا کیا ہوتا ہے، لیکن مجھے تو کچھ بھی ایسا ویسا محسوس نہیں ہوا۔ سب لوگ بڑے آرام سے سوئے ہوئے تھے۔ میرا شوہر میری چھٹی کرنے سے بہت تو خوش تھا، کہنے لگا کہ کتنا عرصہ ہو گیا ہے ہمیں وقت گزارنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ میں سوچنے لگی کہ کیا واقعی خوش ہے یا ناخوش رہنے کا ناٹک کر رہا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ میرے ہر اس گھر سے جانے کے بعد اس کا اور ملازمہ کا کچھ سین چلتا ہو۔ اس لیے وہ مجھے کہتی کہ آپ گھر پر ہی رہیں۔ میری 2 بیٹیاں اور ایک بیٹا تھا۔ بڑی بیٹی تو یونیورسٹی میں تھی جبکہ چھوٹی بیٹی کالج میں پڑھتی تھی۔ بیٹا سب سے چھوٹا تھا اور وہ اسکول جاتا تھا۔ اس گھر میں ہم بس یہی افراد تھے اور میرا خیال تھا کہ اتنے سارے افراد کے لیے صرف ایک ہی ملازمہ کافی ہے، اس لیے میں نے کبھی رانی کے علاوہ کسی اور کو رکھنے کی بارے میں سوچا ہی نہیں تھا۔ اور اگر 1-2 بار میں نے اپنے گھر والوں سے پوچھا بھی کہ کوئی اور ملازمہ رکھ دوں تو سب نے رانی کی بہت تعریف کرتے ہوئے کہا کہ اس کے ہوتے ہوئے انہیں کوئی پریشانی نہیں، تو کیا ضرورت ہے کوئی اور ملازمہ رکھنے کی؟ تو میں بھی مطمئن ہو گئی، لیکن میں دیکھ رہی تھی کہ آج کل رانی اور بچے دونوں ہی ایک دوسرے سے کھینچے سے نظر آ رہے تھے۔ شاید وہ اب ان کا اچھے سے خیال نہیں رکھتی تھی یا کوئی اور بات تھی۔ میں نے گھر پر رہ کر دیکھ لیا تھا کہ کچھ بھی نہیں تھا، جانے یہ رانی کے ڈرامے کب ختم ہونے والے تھے۔ میں نے یہی سوچا اور اگلے دن دوبارہ سے اپنی نئی ڈیوٹی سٹارٹ کر لی۔ 2 دن بعد کی ہی بات تھی، میں صبح جلدی سے اٹھ گئی تھی کیونکہ شام میں مجھے اپنے ایک دوست کی برتھ ڈے پارٹی
में जाना था, तो मैंने सोचा कि इसके लिए कोई गिफ्ट ले आती हूँ। मैं यही सोचकर बाजार में गई। मुझे एक जगह पर रुकना पड़ा क्योंकि सामने के मंजर तो मुझे साकत ही कर दिया। मैं उस औरत को कैसे भूल सकती थी? इतने दिन गुजर जाने के बावजूद उसका चेहरा मेरे जहन में नक्श था, और वही औरत थी जिसने उस दिन मेरी तस्वीर क्लिक की थी और भाग गई थी। वही उस वक्त मेरे शौहर के साथ खड़ी बातें कर रही थी। फिर मैंने देखा कि मेरे शौहर ने अपनी जेब से कुछ पैसे निकालकर औरत को दिए और खुद वहाँ से चला गया। मेरा तो सर चकरा रहा था कि ये औरत कौन है और इसका मेरे शौहर के साथ ऐसा क्या ताल्लुक है। मुझे बार बार ऐसा लग रहा था कि शायद मैंने उस औरत को पहले देखा है, लेकिन मुझे जहन में नहीं आ रहा था कि इससे पहले मैंने कहाँ देखा होगा। मैंने सोचा कि मैं अभी उसे जाकर पूछ ही लेती हूँ, लेकिन इससे पहले मैं उसकी तरफ बढ़ती मैंने उसे किसी और औरत के साथ मिलते हुए देखा, और वो औरत कोई नहीं बल्कि मेरी मुलाजमा रानी थी। इससे पहले वाली औरत ने जो पैसे मेरे शौहर से लिए थे, इसमें से आधे उसने रानी को दे दिए और वो दोनों एक दूसरे से हाथ मिलाई वहाँ से रवाना हो गए। ये सब देखकर अब तो मुझे पक्का अंदाजा हो गया था कि जरूर मेरे खिलाफ कोई गहरी साजिश हो रही है, और इस साजिश में मेरा शौहर और मेरी मुलाजमा शामिल थे। और मैंने फैसला कर लिया था कि आज मैं इन दोनों को रंगे हाथों पकड़ कर रहूंगी। रात को जब मैं नाइट ड्यूटी के लिए जाने लगी तो उस वक्त तक मेरे शौहर भी घर आ चुके थे और मुझे कहने लगे कि मैंने तुम्हारे साथ ही निकलना चाहता हूँ, मुझे एक जरूरी काम से बाहर जाना है। मैं परेशान हो गई कि अगर ये भी घर से बाहर रहेंगे तो फिर मैं इन्हें रंगे हाथों कैसे पकड़ूंगी। लेकिन फिर मैंने सोचा कि चलो कोई नहीं, आज नहीं तो फिर किसी और दिन मैं हकीकत मालूम कर ही लूंगी। अस्पताल में भी अपने ख्यालों में ही खोई हुई रही। सोच सोचकर मेरा दिमाग फटने लगा और मेरी तबीयत खराब होने लगी। सर्जन डॉक्टर राउंड पर आए तो मेरी खराब तबीयत देखकर कहने लगे, मेरा नहीं ख्याल आप रात भर ड्यूटी दे सकेंगे, आपको घर चले जाना चाहिए। मुझे लग रहा था कि आखिर मैं मजीद यहाँ कुछ देर रही तो शायद मैं बेहोश हो जाऊंगी। मैंने अपनी जगह किसी दूसरी डॉक्टर को ड्यूटी दे दी और बगैर बताए घर चली आई। आज से पहले मैंने कभी अचानक रात वक्त घर पर नहीं आई थी। दरवाजा बंद था। मैंने सोचा कि इन लोगों को जगाने से बेहतर है कि मैं अपनी एक्स्ट्रा चाबी से खुद ही दरवाजा खोल लूं। अंदर दाखिल होते ही मुझे अंदाजा हो गया कि शायद मेरे शौहर अभी तक घर वापस नहीं लौटे क्योंकि उनके गाड़ी वहाँ पर नहीं थी। मैं अपने कमरे की तरफ बढ़ने लगी थी कि अचानक मुझे चीखों की आवाजें सुनाई दी। आवाजें ऊपर से आ रही थी। मैं भागते हुए ऊपर गई तो मुझे मेरी बड़ी बेटी नजर आई। वो भी अपने कमरे में के दरवाजे के आगे मुंह पर हाथ रखे खड़ी थी। मुझे देखकर वो थोड़ी सी घबरा गई थी। वो शायद उसे ये अंदाजा नहीं था कि मैं घर भी वापस आ सकती हूँ। चीखों की आवाज भी मेरे छोटी बेटी के कमरे से आ रही थी। मैं आगे बढ़कर दरवाजा खोलने लगी कि उसने मुझे रोक लिया और कहने लगी, नहीं आप अंदर नहीं जा सकती। मैंने परेशान होकर पूछा कि क्यों ना जाऊं? वो चीख रही है, आखिर क्या हुआ है उसे? मैंने उससे पूछा आखिर क्या हो रहा है और ये क्या चल रहा है, और एकदम से दरवाजा खोल दिया। सामने का मंजर देखकर तो मेरी खुद ही चीखें निकल गई क्योंकि वो मंजर था ही ऐसा जिसने मुझे लर्ज कर रख दिया था। मैंने देखा था मेरी छोटी बेटी मेरी मुलाजमा को बुरी तरह से पीट रही थी और वो चीखू की आवाज भी उसकी थी। मैंने जल्दी से आगे बढ़कर उसे हटाया तो वो भी मुझे देखकर परेशान हो गई। रानी जल्दी से मुझे देखकर मेरे पास आकर छुप गई और कहने लगी, इसलिए तो आप तो कहती थी कि आप नाइट शिफ्ट न किया करें क्योंकि फिर आपके जाने के बाद मेरे साथ ऐसा ही होता है, और आज से नहीं कई दिनों से हो रहा है। मैंने अपनी बेटी को गुस्से से देखते हुए पूछा कि आखिर तुम रानी को क्यों मार रही हो? आखिर इसने ऐसा क्या किया जो तुम यूं उसको बहुत बुरे तरीके से पीट रही हो? तो मेरी बेटी ने आगे बढ़कर मुझे भी धक्का दे दिया और कहने लगी, आप हम माँ बेटी के बीच में मत बोले, आप जो भी हैं यहाँ से चले जाएं। उस वक्त मुझे उसकी हालत इंतहाई गैर होती हुई महसूस हो रही थी। मुझे नहीं लग रहा था कि अपने होश में हवास में थी। दूसरी तरफ रानी बहुत बुरे तरीके से डरी हुई थी। मैंने अपनी बड़ी बेटी से पूछा कि ये सब क्या है और कब से हो रहा है, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? तो वो कहने लगी कि आप मेरे साथ आए, मैं आपको सब सच सच बताती हूँ। मैं अपनी बेटी को देखकर परेशान हो रही थी कि आखिर उसे क्या हो गया था, ये मुझे ही पहचानने से क्यों इनकार कर रही थी। रानी कमरे से निकलकर अपने क्वार्टर की तरफ यूं भागी कि जैसे एक मिनट भी यहाँ पर रही तो कहीं उसे फिर ना उसे पकड़ लिया जाए। मैं परेशान होती हुई बड़ी बेटी के साथ उसके कमरे में आ गई तो वो कहने लगी कि ये सब कुछ जो भी हो रहा है वो आपकी वजह से ही हो रहा है। रानी ने कितनी बार आपको कहा था कि आप नाइट शिफ्ट ना किया करें, और मैंने भी आपको 3 बार कहा था कि आप रात घर पर ही रहा करें, मगर आप तो कुछ सुनने के लिए तैयार ही नहीं थी। आप जरा याद करें कि आपने आखिरी बार कब हम बेटियों के पास बैठकर हमें प्यार दिया था, हमारे दिल की कोई बात सुनी थी। उसके बाद सुनकर मैं एक लम्हे को चुप रह गई क्योंकि वो सच कह रही थी। इसलिए मैंने बहुत मुश्किलों के बाद अपने इस शौक को तकमील तक पहुंचाया था। मेरे शौहर चौंके अच्छे से वाकिफ थे कि मेरे क्या शौक है, इसलिए उन्हें शादी के बाद मुझे पढ़ने से नहीं रोका था और बच्चे होने के बाद उन्होंने मुझे नौकरी करने की भी इजाजत दे दी थी, और शुरू से ही मेरे बच्चों को नौकरों ने पाला था। मैं भी अगरचा अपनी पूरी कोशिश करती थी कि अपने बच्चों को वक्त दे सकूं, लेकिन एक डॉक्टर होने के नाते मेरी बहुत जिम्मेदारी होती थी और मेरा ज्यादातर वक्त अस्पताल में ही गुजरता था। लेकिन उसके बावजूद
میں نے ہمیشہ کوشش کی تھی کہ اپنے بچوں کی بہترین تعلیم و تربیت کروں۔ ہاں، میں انہیں زیادہ وقت نہیں دے پائی، مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ میں ان پر توجہ نہیں دیتی، ان سے پیار نہیں کرتی۔ بڑی بیٹی کہنے لگی کہ میں نے تو جیسے تیسے اپنے آپ کو سمجھا لیا ہے کہ ہمارے ماں باپ کے پاس ہمارے لیے وقت ہی نہیں، مگر وہ چھوٹی ہے، کالج میں غلط صحبت میں پڑ گئی ہے، اسے ماں کے پیار کی ضرورت ہوتی ہے جو اسے ملتا نہیں۔ وہ تو دماغی بیماری کا شکار ہو گئی ہے۔ وہ اپنے اندر کا غصہ رانی کو مار پیٹ کر نکال لیتی ہے اور اس وقت اسے لگتا ہے کہ وہ اس کی ماں ہے، اور وہ چونکہ آپ سے کبھی کوئی شکوہ نہیں کر پائی، آپ کو کچھ نہیں کہہ پائی، اس لیے وہ رانی کو اپنی ماں سمجھتے ہوئے اسے بری طرح سے پیٹتی ہے اور اپنے اندر کا غصہ نکال لیتی ہے۔ اور جب صبح ہوتی ہے تو وہ رانی سے نہ صرف معافی مانگتی ہے بلکہ اسے بہت سارے پیسے بھی دیتی ہے تاکہ وہ آپ کو کچھ نہ بتائے۔ رانی بیچاری بھی آخر کہاں تک صبر کرتی، وہ آپ کو ساری باتیں تو نہیں بتا سکتی تھی، لیکن آپ کو یہی کہتی کہ آپ گھر پر رہا کریں۔ کبھی وہ اسے لاڈ اور پیار سے فرمائشیں کرتی تھی اور ساری رات اسے کھانے پکوا کر پھر اپنے ہاتھوں سے کھلانے کی فرمائش کرتی تھی، تو کبھی کچھ اور۔ وہ سب جو ایک بیٹی اپنی ماں سے چاہتی ہے وہ رانی سے کہتی تھی کہ وہ اس کی ماں بننے کا ناٹک کر کے اسے وہ سب خوشیاں دے، اور جب رانی منع کرتی تو وہ اسے پیٹ دیتی۔ بیٹی کی باتیں سن کر مجھے اب سمجھ آ گئی تھی رانی کیوں کہتی تھی کہ آپ کے حصے کی سزا مجھے بھگتنی پڑتی ہے، کیونکہ شاید وہ سارا غصہ اور میرے لیے ہی تھی جو رانی نکالتی تھی، کیونکہ شاید وہ سارا غصہ اور فرسٹریشن میرے لیے ہی تھا جو رانی پر نکلتی تھی۔ میں تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرے بچوں کے ساتھ ایسا سب کچھ چل رہا ہوگا، لیکن میرے شوہر کا اس دن سے اس عورت سے ملنے کا کیا پلان تھا جس نے میری تصویریں کھینچی تھی، اور یہ سب رانی کے علاوہ اور کوئی نہیں بتا سکتا تھا۔ میں نے جا کر اس سے پوچھا تو وہ کہنے لگی، بیگم صاحب آپ تو میری کوئی بات ہی نہیں سننے کو تیار تھی، تو میں نے آپ کی بیٹی کی جو بھی حالت تھی وہ آپ کے شوہر کو بتا دی۔ انہوں نے ایک سائیکٹرسٹ کو ساری بات بتائی اور اس سے درخواست کی کہ وہ آپ کی بیٹی کے ساتھ کچھ سیشنز لے کر اس کو ٹھیک کر دیں۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ آپ کو اس سارے معاملے کے بارے میں پتہ چلے اور آپ سوچوں میں مبتلا ہو جائیں۔ سائیکٹرسٹ وہی عورت تھی۔ اس نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ کہاں پر اور کس ہسپتال میں کام کرتی ہیں، اور میں نے چونکہ اسے صاحب کے منع کرنے کے باوجود آپ کے ہسپتال کا ایڈریس دیا تھا، تو اس لیے اس نے اپنی جو بھی فیس صاحب سے لی تھی اس میں سے تھوڑے سے پیسے بھی مجھے دے دیے، اور اسی دن آپ نے ہمیں دیکھ لیا ہوگا، کیونکہ اس کے بعد میری اس سے ملاقات نہیں ہو پائی۔ میں چھپ کر بات بھی اس سے کرتی تھی۔ جب میری اس سائیکٹرسٹ سے بات ہوتی اور میں نے اس سے پوچھا کہ آپ نے اس دن ہسپتال میں ایسی حرکت کیوں کی تھی، تو وہ کہنے لگی کہ میں بس آپ کو چونکانا چاہتی تھی اور یہ احساس دلانا چاہتی تھی کہ ہسپتال سے باہر بھی ایک دنیا ہے، اور میری اس حرکت کو بعد کم سے کم آپ مشکوک ہی ہو جاتی اور اسی بہانے اپنے گھر پر دھیان دیتی۔ میں شرمندہ ہو گئی، واقعی میں نے ہمیشہ ہسپتال اور ڈیوٹی کی وجہ سے اپنے بچوں کو اگنور کیا تھا۔ میری چھوٹی بیٹی شروع سے ہی اپنے آپ میں مگن رہنے والی بچی، اور میں نے کبھی اس پر ویسا توجہ نہیں دی تھی جس کی وہ حقدار تھی، لیکن میں کیا جانتی تھی کہ اس سب کا یہ نتیجہ نکل سکتا ہے۔ اس وقت مجھے سمجھ میں آیا کہ ہم ماں باپ کو اپنے کریئر کے پیچھے اتنا بھی پاگل نہیں ہونا چاہیے کہ اپنے بچوں کو اگنور کر دیں۔ میرے شوہر کو مجھ سے بہت محبت تھی، اس لیے وہ نہیں چاہتا تھا کہ میں احساس جرم میں مبتلا ہوں، اس لیے وہ خود سارے معاملے کو ڈیل کرنا چاہ رہے تھے، مگر اب میں سمجھ گئی تھی کہ سائیکٹرسٹ کے علاوہ وہ مجھے بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ میں نے کچھ عرصے کے لیے چھٹی لے لی تاکہ اپنے گھر اور بچوں کو وقت دے سکوں، اور ہم سب نے مل کر میری چھوٹی بیٹی کو ٹھیک کر لیا، اور میں نے بھی دن کی شفٹ میں صرف کچھ گھنٹے کی ڈیوٹی کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ میرے بچے اور گھر متاثر نہ ہوں۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی پیاری ویڈیو جس میں ڈیوٹی کے بارے میں بتایا گیا۔ آپ اپنے بچوں کو بھی اگنور مت کیا کریں، نہیں تو ایسے نتیجے بھی حاصل کرنے پڑ جائیں گے۔ شکریہ۔